बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। कम्युनिटी राउंड अप के साथ सैयद असद हुसैन जो है एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। और आपको जैसे कि पता है कि बीसी के जो इलेक्शंस हैं वो नेक्स्ट ईयर मई 19 को स्केड्यूल हैं और उसमें एक बार फिर हम देखेंगे कि लोकल कम्युनिटी के जो यहाँ के लोग हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे और अपनी अपनी कम्युनिटी के नुमाइंदों को असम्बली में भेजने की कोशिश भी करेंगे। तो इसी मुनासबत से आज का प्रोग्राम भी हमने जो है वो प्लान किया है और हम स्टूडियो में नहीं बैठे हुए बल्कि इस वक्त हम लाहौरी रेस्टोरेंट में बैठे हुए हैं और हम शुक्रगुजार हैं ज़रार भट्ट साहब के उन्होंने हमें यहाँ पर परमिशन दी है। तो सॉर्ट ऑफ अ ब्रेकफास्ट टॉक बन गया है आज का प्रोग्राम, जो कि एक यूनिक है। और इस मौके के ऊपर मैं नबी साहब का भी शुक्रगुजार हूं कि उनका ये आइडिया था, जो कि बिहाइंड द कैमरा जो है वो खामोशी से अपना काम कर रहे होते हैं और बहुत कम लोगों को पता है कि इस पूरे जो प्रोजेक्ट है इसके पीछे नबी साहब का हाथ जो है वो नुमाया तौर पर मौजूद है। वो अपना टाइम और अपने एफर्ट भी लगा रहे हैं और ये सिर्फ हम अपनी कम्युनिटी के लिए कर रहे हैं। ये सब वॉलंटियर सर्विसेज हैं, नोबडी इज गेटिंग पेड फॉर इट। और इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि हम अपनी कम्युनिटी के अचीवमेंट्स हैं, उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं, ग्रीवेंसेस हैं, वो इस प्लेटफॉर्म के जरिए हम हुकाम बाला तक पहुंचाएं। और इसके अलावा जो अच्छी अच्छी बातें हैं और जो बुराइयां भी हैं हमारी कम्युनिटी के अंदर, वो भी हम इस प्लेटफॉर्म से शेयर करें ताकि हम बैलेंस आउट करने की भी कोशिश करें। तो इस आज के प्रोग्राम में हम कुछ बातें करेंगे मुस्लिम कम्युनिटी की इन जर्नल, और इन पर्टिकुलर हम पाकिस्तानी कम्युनिटी की भी बात करेंगे कि पाकिस्तानी कम्युनिटी में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं खासतौर पे इलेक्शंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, पॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, वो क्या है। और इसी मुनासबत से आज हमने अपने प्रोग्राम में कुछ कम्युनिटी के एक्टिविस्ट को भी इनवाइट किया हुआ है। तो हम अपनी ओपनिंग के बाद उनसे हम अपनी बात जारी रखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तानी कम्युनिटी की जो पॉलिटिक्स में, जो लोकल पॉलिटिक्स है, उसमें किस किस्म की इन्वॉल्वमेंट अब तक रही है और सक्सेसफुल हम लोग क्यों नहीं रहे हैं। तो ये भी हम आपको बताएं कि इस वक्त जो BCMA की जो वेबसाइट से उससे मैंने इन्फॉर्मेशन ये ली है और उससे बताया गया कि इस वक्त ग्रेटर वैंकूवर के एरिया के अंदर तकरीबन 90,000 के करीब मुसलमान आबाद हैं और अप्रॉक्सीमेटली उसमें से 25,000 जो हैं वो पाकिस्तानी हम कह सकते हैं कि जी वो यहाँ पर मौजूद हैं। और इसके अलावा 2.4% जो है BC की जो पॉपुलेशन है, ग्रेटर वैंकूवर की जो पॉपुलेशन है वो मुसलमानों के ऊपर मुश्तमिल है। और सबसे हाईएस्ट नंबर ऑफ प्रोपोर्शन जो मुस्लिम्स रह रहे हैं वो बर्नबी में रह रहे हैं, जो कि तकरीबन 15% के करीब हैं। तो अभी हम देखते हैं कि हमारी जो परसेंटेज है एज फार एज पॉलिटिक्स इज कंसर्न, वो शायद इतनी स्ट्रेंथ नहीं पकड़ चुकी है जिसकी बेस के ऊपर हम कह सकेंगे जी मुस्लिम जो है, एक मुस्लिम कम्युनिटी जो है वो एक डिसाइसिव कम्युनिटी बन चुकी है एज फार एज इलेक्शन आर कंसर्न। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। लेकिन इसके अलावा आपको मैं ये भी बताऊं कि इसी साल में जो 17 है उसको एक सर्वे रिलीज हुआ था और उसमें बताया गया था कि यहाँ के जो वोटर्स हैं उनका क्या मेन कंसर्न है। तो सबसे टॉप के ऊपर जो कंसर्न आया है वो है हाउसिंग का, पॉवर्टी का और होमलेसनेस का, जिसमें तकरीबन 22% जो वोटर्स जो जिनका सर्वे किया गया था उन्होंने इसके ऊपर कंसर्न शो किया, जो टॉप का कंसर्न है। इसके अलावा जो सेकंड नंबर के ऊपर कंसर्न शो किया यहाँ के वोटर्स का वो है इकोनॉमी, जॉब्स का, और इसके बाद हेल्थ केयर का, और इसके बाद गवर्नमेंट अकाउंटेबिलिटी का। तो ये जो सर्वे किया गया है, अब आगे चल के हम देखते हैं कि इसके क्या इम्प्लीकेशंस होते हैं। लेकिन ओवरऑल अगर हम देख रहे हैं तो जो करंट गवर्नमेंट है उसकी इस वक्त पॉपुलैरिटी जो रैंकिंग है सर्वे के हिसाब से वो ज़्यादा चेंज भी नहीं हुई है। और उसमें अगर हम बात करते हैं, ये IPSOS पोल है, उसके मुताबिक BC के जो लिबरल्स हैं उनकी पॉपुलैरिटी इंडेक्स जो है तकरीबन 42% के करीब है। इसके अलावा NDP की जो है BC में वो 36% के ऊपर है और BC कंजर्वेटिव जो है वो 11% के ऊपर है और BC ग्रीन जो है वो 10% के ऊपर है। तो ये करंट सिचुएशन चल रही है और इसमें हम देखेंगे आगे चल के कि पाकिस्तान की या खासकर मुस्लिम कम्युनिटी है वो क्या रोल प्ले कर सकती है जी। तो इसी सिलसिले में आज हमने अपने लाहौरी रेस्टोरेंट में ब्रेकफास्ट टॉक के ऊपर 2 कम्युनिटी एक्टिविस्ट को हमने इनवाइट किया है और उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ की जो पॉलिटिक्स है उसमें खासतौर पे जो हमारे मुस्लिम कम्युनिटी है और पाकिस्तानी कम्युनिटी है उनकी क्या इन्वॉल्वमेंट अब तक रही है और क्या इम्प्रेशन हम अभी तक दे सके हैं दूसरी कम्युनिटीज़ को इन टर्म्स ऑफ यूनिटी, इन टर्म्स ऑफ मेकिंग डिसीजन इन पॉलिटिक्स। और यहाँ पर एक जो चीज़ मैं ज़रूर कहूँगा, जो मेरा अभी तक पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है कि कनाडा की जो पॉलिटिक्स है वो इश्यूज़ बेस्ड पॉलिटिक्स होती है, जब
جبکہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے وہ پرسنالٹی کے گرد گھوم رہی ہوتی ہے. یہ بڑا واضح ڈفرینس نظر آ رہا ہوتا ہے. تو انہی ایشوز کے اوپر ہم اب بات کریں گے ڈاکٹر آفتاب سے, اور ہمارے ساتھ پیرزادہ صاحب بھی موجود ہیں. آپ دونوں ذات کا بہت شکریہ ہمارے ساتھ جوائن کرنے کا. اور چونکہ اس وقت بھوک بھی لگ رہی ہے, بریک فاسٹ کا بھی ٹائم ہے, اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں یہاں پر شور شرابہ بھی ہو رہا ہے, لیکن یہ بھی خوبصورتی ہے کہ خالی پیٹ اگر آپ سے کہا جائے کہ آپ بات کریں تو کس حد تک آپ بات کر سکتے ہیں. بیٹری چارج ہونی ضروری ہے. anyway, تو ڈاکٹر صاحب میں آپ سے پروگرام کا آغاز کرتا ہوں, اور کوشچن ہمارا وہی ہے جنرل کہ جو پاکستان کی کمیونٹی ہے وہ کس حد تک ایکٹیو رہی ہے اب تک. آپ کا کافی عرصہ ہو گیا یہاں پر کینیڈا کے اندر, یہاں پر بی سی میں رہتے ہوئے, اور ابھی تک ہم وہ چیز ڈیولپ نہیں کر پائے جو کہ دوسری کمیونٹیز میں ہوتی ہے, ان ٹرمس آف یونٹی, ان ٹرمس آف ڈیسیجن میکنگ, اور ان ٹرمس آف ڈیمانسٹریٹنگ دی اسٹرینتھ آف دی کمیونٹی. جی, سب سے پہلے تو جی السلام علیکم سب ناظرین کو میری طرف سے بہت بہت سلام. اور سب سے پہلے میں آپ سب لوگوں کو عید مبارک کہنا چاہتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے عید کے فرائض کے ساتھ ساتھ مزیدار کھانے بھی کھائے ہوں گے, کیونکہ ابھی اسد صاحب نے بریک فاسٹ کا یاد دلا دیا. تو عید, اس قربانی عید کا مزہ یہی ہے کہ مزیدار کھانے, جو کہ ابھی تک چکن ٹکے اور وہ چل رہے ہوں گے. سب بہت بہت شکریہ اسد صاحب کہ آپ نے ہمیں موقع دیا اتنے امپورٹنٹ ایشو پر. اور جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ کینیڈا میں پالیٹکس پیور پالیٹکس ہے, اس طرح نہیں ہے کہ ماردار والی یا کیا. اس میں یہ ہے کہ آپ کو واقعی انوالو ہونا پڑتا ہے, اور آپ کو سنسیئرلی کام کرنا پڑتا ہے. آپ کا ایم کیا ہوتا ہے کہ آپ کو پبلک کے لیے کام کرنا ہے. یہ نہیں ہے کہ پالیٹکس میں آپ نے اپنے پیسے بنانے یا اپنا وہ کرنا ہے. یہاں پر پیور آپ کو پبلک کے لیے کام کرنا ہے. اور جب ہم پبلک کہتے ہیں تو پبلک میں آپ کے مسلمس بھی آ جاتے ہیں, نان مسلمس بھی آ جاتے ہیں, ہر کمیونٹی آ جاتی ہے. اب آپ کس طرح اپنے آپ کو ریپرزینٹ کریں کہ جب وہ کوئی بھی ڈیسیشن لا میں یا اسمبلی میں لا کوئی بنا رہے ہوں تو وہ آپ کو بھی مائنڈ میں رکھیں. صحیح ہے. وہ آپ کو تب مائنڈ میں رکھیں گے جب وہ آپ کی طرف سے بھی دیکھیں گے کہ ان پٹ کیا ہے, آپ کی انوالومنٹ کتنی ہے, آپ کی نیڈس کتنے ہیں, آپ کی نیڈس کس قسم کی نیڈس ہیں, تو وہ اس پر کام کریں گے. اور اگر آپ ایک طرف صرف گھر میں بیٹھ جائیں اور آپ کسی طرح کا فیڈ بیک ان کو نہ دیں, کسی طرح کی سپورٹ ان کو نہ کریں, تو پھر میں پرسنلی ایکسپیکٹ نہیں کرتا کہ وہ بھی آپ کے بارے میں سوچیں گے. کیونکہ یہ دنیا کا اصول ہے گیو اینڈ ٹیک. آپ نے کچھ کرنا ہے تو آپ ان سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. تو جہاں تک آپ کا کوشچن ہے کہ جی پاکستانی کمیونٹی کے کتنی انوالو ہے, کتنی وہ ہے, تو میں 96 سے کینیڈا میں رہ رہا ہوں, اور میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ایز اے کینڈیڈیٹ بھی کپل آف الیکشنز میں رہا ہے. مجھے انتہائی زیادہ مسرت تو نہیں ہو رہی, انتہائی زیادہ خوشی تو نہیں ہو رہی, لیکن یہ کہ بہت کم انوالومنٹ رہی ہے. بہت کم انوالومنٹ رہی ہے. جب میں فرسٹ ٹائم میں خود پارٹیسپیٹ کر رہا تھا الیکشن میں, تو جب میں ڈور ٹو ڈور جا رہا تھا تو سب کچھ سرپرائز تھے, کچھ شوق میں تھے کہ بھائی یہ کہاں سے آگے بیچ میں, یہ کہاں سے الیکشن ہو رہا ہے. ہم لوگ تو کمیونٹی صرف 9 to 5 جاب کرنے والے لوگ ہیں, ہمارے کو تو یہ پولیٹکس کا پتہ ہی نہیں ہے بھائی کون. ایون آپ کو اپنے ایریا کے کینڈیڈیٹ کا بھی پتہ نہیں ہوتا ہے کہ آپ کے ایریا سے کون کھڑا ہو رہا ہے. تو یہ صورتحال, میں نے یہ صورتحال دیکھی. میرا اس وقت پرپس ہی صرف یہی تھا کہ بھائی الیکشن کا کہ کس طرح کمیونٹی کو میسج جائے کہ بھئی ہم لوگ یہاں رہتے ہیں, ہم لوگوں نے انوالو ہونا ہے. اور یہ ڈیڈی پالیٹکس نہیں ہے, یہ بڑی پیور صاف پالیٹکس ہے. یہ آپ کے فائدے لیے, آپ کی آنے والی جنریشن کی فائدے کے لیے. ڈاکٹر صاحب, تو بارڈر لائن یہ ہے کہ ہم لوگوں کا اتنا زیادہ انٹرسٹ نہیں ہے, اتنا زیادہ انٹرسٹ کیونکہ ہمارے پاس ٹائم تھوڑا لمیٹڈ ہے. تو میں جاؤں گا پیرزادہ صاحب کی طرف. پیرزادہ صاحب, کوشچن یہ ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں یہاں کی, چاہے آپ کوئی بھی پارٹی لے لیں, وہ ہماری کمیونٹی میں کس حد تک انٹرسٹ لیتی ہیں, کہ ہمارے کتنے حد تک وہ ڈیسائسو ہوتے ہیں؟ سید صاحب, بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ نے ہمیں انوائٹ کیا. ایک کریکشن, کیونکہ میریکل میڈیا آپ کو پتہ ہے ایڈیٹر بھی ہوتی ہے, جن کا پورا نام ہے ڈاکٹر آفتاب احمد اور میرا پورا نام ہے نصیر پیرزادہ, تاکہ شارٹ نام سے چلے گا تو ہمارے ویورز کو پتہ نہیں چلے گا. سوری فار کریکٹ. تھوڑا سا پہلے کوشچن جو ڈاکٹر صاحب سے پوچھا, وہیں سے میں آگے چلوں گا شارٹ میں, کہ کمیونٹی کی اویئرنیس ہمارے میں نہیں ہے. جس دن ہمیں اپنے چارٹر آف رائٹس اینڈ فریڈم کا پتہ چل گیا نا, اس دن ہماری کمیونٹی کھڑی ہوگی. ہم لوگوں کا کام ہے اویئرنیس دلانا, اس میں میڈیا بھی شامل ہے, پرنٹ میڈیا بھی شامل ہے, سوشل میڈیا بھی شامل ہے. ڈاکٹر صاحب جب کھڑے ہوئے ہم نے کوشش کی, اور ہی از دا وٹنس کہ میڈیا, میریکل میڈیا نے جس طرح ان کا ساتھ دیا تھا, اور انشاءاللہ کنٹینیو. اب آپ بیک ٹو یور کوشچن کہ جو یہاں کے جو پولیٹیکل پارٹی ہے وہ ہمیں گھاس کیوں نہیں ڈالتے. دوسرا میں نے یوں کہا, اس کا یہ ہے کہ دے آر لوکنگ دا ماسز. ہماری پاپولیشن بی سی میں تقریباً 100,000 ہو رہی ہے, لیکن انفارچونیٹلی کہ ہم ابھی تک کوئی کینڈیڈیٹ جو ہے نا کسی بھی میدان میں صحیح طور پہ لا نہیں پاتے. اگر کوئی آتا بھی ہے تو وہ راتوں رات کھڑا ہونے کا سوچتا ہے, اور 2-4 مہینے پہلے اپنا نام اناؤنس کرتا ہے, ہوم ورک نہیں کرتا.
तो ये जितने भी पॉलिटिशियन हैं मंजे हुए पॉलिटिशियन हैं, और पॉलिटिक्स जो है ना एक शतरंज का खेल है, इसमें बड़ा सोच समझ के और बड़ा धीमे धीमे चाल चलनी पड़ती है। और ये देखते हैं मासेस हमारे कहाँ कि हमारे नंबर ऑफ बिजनेस कहाँ से हमें जनरेट होगा, मुस्लिम कम्युनिटी के कहाँ से हमें सपोर्ट करेगी, और ये क्या इलेक्शन पे क्या बाहर निकलते हैं इलेक्शन के वाले दिन, कितने नंबर ऑफ मासेस इनके बाहर आते हैं, जो कि हमारे लैकनेस है। सेटबैक हमारा यही है कि हम इलेक्शन अब थोड़ा थोड़ा आना शुरू हुए हैं, जो कि अब हमारा इमेज बना। और फिर दूसरे ये हम लोग जो है ना बीइंग ए रिलीजन, हम एक मुख्तलिफ सेक्ट में बटे हुए हैं। वो उस मस्जिद का बंदा उस मस्जिद में नहीं जाएगा, ये बात इन्हें पता है। तो मतलब ये कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो जानती हैं कि इनमें यूनिटी नहीं है। हाँ, इनमें यूनिटी नहीं है, और ये इस बंदे का इतना दायरा सर्कल जो है इतना, इससे बाहर इसकी कोई अप्रोच नहीं है। तो हमारे वॉलंटियरिज्म जितने भी प्रोग्राम है सिर्फ अपनी कम्युनिटी तक महदूद है। हमारे बंदे, मैं तो पब्लिक पर्सन हूँ, मैं खुद देखता हूँ कि हमारी इन्वॉल्वमेंट दूसरी कम्युनिटी के सोशल वर्क में नहीं है। अच्छा, जिस तरह सरी मेमोरियल सरी मेमोरियल हॉस्पिटल के इमरजेंसी गेट के बाहर क्या नाम लिखा हुआ है, गुरु नानक इमरजेंसी, गुरु नानक इमरजेंसी। इसका मतलब द बिग डोनर, they are the big donor on the radiothons everyone। हम वहाँ नहीं पहुँचेंगे, हमारी लिमिटेड कम्युनिटी है और लिमिटेड बिजनेस। अच्छा, इसी से रिलेटेड मैं क्वेश्चन ये करूंगा कि वेरी रिसेंटली हमें पता चला है कि हमारी कम्युनिटी से कोई 20 लोगों का एक डेलीगेशन जो है वो यहाँ पर गया था, एक जो वेल नोन पर्सनैलिटी हैं, और उनसे रिक्वेस्ट की थी नॉमिनेशन के लिए। तो उनकी तरफ से जो है वो मतलब क्लियर कोई जवाब नहीं दिया गया। उन्होंने कहा कि जी नेक्स्ट टाइम हम देखेंगे, इस बार नहीं है, पॉसिबल नहीं है। तो ये मैसेज बड़ा स्ट्रांग है कि यानी हमारी कम्युनिटी के वोट्स जो हैं वो शायद काउंट ही नहीं करते, कि वो रिस्क लेना नहीं चाहते इसके ऊपर। इज दैट ट्रू? देखिए जी, आई एम नॉट सरप्राइज। उनका जो जवाब है ना वो मैं यही एक्सपेक्ट कर रहा था, क्योंकि उन्होंने ये देखना है कि हमें लॉन्ग टर्म में क्या फायदा है, लॉन्ग टर्म में मतलब वो सही है, बिल्कुल 100% वो सही है, क्योंकि उनको पता है कि हमारा कैंडिडेट आएगा तो मेन मसला ये होगा कि उनकी कम्युनिटी क्या हमें वोट देगी। हमारे वोट तो वो हर दफा ले लेते हैं, लेकिन हमारे पास इशू ये भी है कि क्या अगर हमारे पास कोई मुकाबले में उनका कैंडिडेट खड़ा होता है, उनकी कम्युनिटी का कैंडिडेट खड़ा होता है, इवन दूसरी पार्टी से, तो क्या हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें उनके वोट मिलेंगे, जो कि बहुत हार्ड है, लेकिन हमारे वोट उनको मिल जाते हैं। हमारे वोट उनको 100% कोई ऑल्टरनेट नहीं है। हमारे पास कोई ऑल्टरनेट नहीं था, हमारा अपना कैंडिडेट नहीं होता है, और यू हैव टू सपोर्ट समवन, तो उसका एंड क्या होता है कि उनके कैंडिडेट्स विन कर जाते हैं। जी पिज़्ज़ा साहब जी, मेरा इसमें क्विक आंसर ये होगा कि ये जो डेलीगेशन जो मैंने सुना है फ्राइडे को किया है, बहुत देर कर दी मेहरबान जाते जाते। इसका आसान जवाब यही है कि ये डेलीगेशन जाना था राइट आफ्टर द इलेक्शन ऑफ 2013। वी हैव टू प्रिपेयर आवर न्यू कैंडिडेट फॉर नेक्स्ट इलेक्शन ऑफ 2021 के लिए, इलेक्शन के लिए हमें कैंडिडेट। ये नहीं कि अभी 2 महीने रह गए इलेक्शन में, आप अपना कैंडिडेट जाके, तो गलती हमारी है। यस, आई एडमिट माई, अगर मैं होता ना मैं नहीं जा सकता, इसलिए कि एट द लास्ट मोमेंट आप कैसे कर सकते हैं डॉक्टर साहब? नहीं जी, मैं इसमें इम्पॉसिबल है पार्टी के लिए कि आप रातों रात एक उम्मीदवार का नाम दें। ये काम आपको, मैंने कहा ना कि पॉलिटिक्स एक शतरंज का खेल है। यू हैव टू बी वेरी पेशेंट, यू हैव टू बी वेरी क्लेवर कि अगले की चाल, जिस तरह अभी डॉक्टर साहब ने कहा है कि आप दूसरों को वोट देंगे लेकिन दूसरी कम्युनिटी हमें वोट नहीं देंगे, उसके लिए आपको होमवर्क करना पड़ेगा, अपने सराउंडिंग वो फील्ड बनानी पड़ेगी, डोर टू डोर नॉकिंग करें, बट इट विल नॉट विद इन फ्यू मंथ, इट विल टेक ईयर्स, नंबर ऑफ ईयर्स। देखिए, इसमें एक चीज ऐड करना चाहूंगा, जब हम लोग ये कहते हैं कि हमारे वोट जो है वो उनको कैंडिडेट को विन भी करा सकते हैं, लूज भी करा सकते हैं, बिल्कुल। तो अगर मैं ये कहता हूँ कि जैसे फिर साहब ने कहा 2013 के इलेक्शन में जब वो लोग आए थे आपके पास, तो आपको उसी वक्त बार्गेन करनी चाहिए कि ठीक है जी, हमारे आपके पास 100% सपोर्ट है, लेकिन हम एक्सपेक्ट करते हैं जो नेक्स्ट इलेक्शन होगा प्रोविंशियल या जो भी है उसमें हमारा कैंडिडेट होगा, आप उसको सपोर्ट करेंगे। जी जी बिल्कुल। तो मसला जो है वो हमारी अपनी कम्युनिटी का है कि वी आर नॉट वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड, हम ऑनेस्ट नहीं है अपने लोगों के साथ, उसके साथ जो हमारा जो विजन है, कम्युनिटी का एक विजन भी होता है ना, वो नहीं है। हमारे पास पैसे नहीं है, सारी पैसों की तो बात है। नहीं, मैं इससे डिसएग्री करता हूँ, पैसा बहुत है, लेकिन हम डालना नहीं चाहते। पैसा है, पैसे देते नहीं है, सारी डाली पैसे दिए सर, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज जो होती हैं वो ये भी देती है कि हमने फंड रेजिंग कितनी की है, इस कम्युनिटी ने कितना हमारे लिए फंड रेज किया। $1,000 का टेबल खरीद नहीं सकते सिवाय 2-3 लोगों के, 2-3 फैमिलियां मैं भी जानता हूँ जो, लेकिन पैसा है जिनके पास है वो भी नहीं देते। नहीं, हमारी कम्युनिटी में गरीब है, सारे के सारे गरीब नहीं है, यहाँ पर $multi-million के घरों में रह रहे
رہے ہیں, آپ دیکھیں پاکستانی کا گھر وہ دیکھیں, دینا اور بات ہے, نہیں رہنا اور بات تو ہے, دینا اور بات ہے. یہ 25,000 میں سے آپ کو 5,000 لوگ بھی پیسے نہیں ملیں گے جو ادر کمیونٹی دے آر ویل ڈونر, دے آر ویل. نہیں سر, بات وہ نہیں ہے, بات دل کی ہے کہ ایک آدمی جو ڈیلی ویجز پہ کام کر رہا ہے وہ اگر $100 بھی دے دیتا ہے کمیونٹی کے اندر فنڈ ریزنگ کے لیے, وہ بھی کاؤنٹ کرتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ کو پیسہ ہونا ضروری کاؤنٹ ہے, کرتا ہے, لیکن وہ نہیں دیتے. ہر آدمی یہ دیکھتا ہے کہ ہمارا یہ جو پینی جس کو دے رہے ہیں کیا ورتھ کرتا ہے یا نہیں. یہی تو چیز ہے کہ ہم لوگ اس اسٹیج پہ پہنچے یہ تو ہم, آپ نے بڑی اچھی اگزامپل دی جو سر میموریل ہاسپٹل کی, کہ ہمیں کمیونٹی کو ڈیمانسٹریٹ کرنا چاہیے کہ وی آر کینیڈین اور ہم یہاں کے لوگوں کے لیے کیئر کریں ریگارڈلیس آف دا ریس اینڈ ریلیجن, ہم سب کے لیے اویلیبل ہیں. لیکن ہمارے ساتھ ہم ایک ویکیوم شیل میں بیٹھے ہوئے اپنی کمیونٹی کے جو ہے وہ ڈھنڈورے پیٹے ہوتے ہیں, لیکن جب کام کرنے کا وقت آتا ہے پھر ہم خوش ہو جاتے ہیں. دوسرے میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہوں گا, دوسرا کہ ہماری جو مائنڈ سیٹ وہ اس طرح ہے کہ اگر یہ فلاں کینڈیڈیٹ ہمارا کھڑا ہوا ہے تو یہ نہیں جیت سکے گا, وہ پہلے سے مائنڈ سیٹ اپ ہو جاتا ہے کہ جی یہ نہیں جیتے. تو نیگیٹو پرسپشن, جبکہ ہمارے پاس ایگزامپل ہے کہ اعجاز صاحب جیتا نا, وہ اس طرح. لیکن یہ مائنڈ ہم سیٹ اپ جو ہمیں یہ چینج کرنا پڑے گا, ہمیں پازیٹیو تھنکنگ لانی پڑے گی, ہمیں سپورٹ کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ پازیٹیو چینج لانا پڑے گا کہ نہیں بھائی یہ ون کر سکتا ہے. اگر ون کرے گا, اگر آپ لوگوں کی سپورٹ ہوگی, آپ لوگوں کی ہیلپ. لیکن دوسری کمیونٹی سپورٹ نہیں کرے گی. ڈومیننٹ جو کمیونٹیز ہیں یہاں پر وہ کسی پاکستانی کینڈیڈیٹ کو کبھی سپورٹ نہیں کریں گی. اس کے لیے آپ کو ہوم گراؤنڈ پہ کام کرنا پڑے گا. کیا وجہ ہے, آخر کیوں؟ یہ ایک بڑا کوشچن. جو پولیٹیشین ہے ان کو بتانا پڑے گا کہ بھائی ہم نے تمہیں ساری زندگی سپورٹ کرتے آئے ہیں, اب ہماری بھی باری ہے, کب تک تمہارے وہ بنتے رہیں گے. چلے سر, آپ دونوں ساتھ کا بہت بہت شکریہ پروگرام میں تشریف لانے کا. بہت ہی اچھی بات کی پیزادہ صاحب نے بھی کہ ہمیں اپنے گریبان میں جھانکنا ہے اور دیکھنا ہے, اور ڈاکٹر آفتاب صاحب نے بھی اس کو سیکنڈ کیا ہے کہ ہمارے اندر پرابلم کیا ہے, ہم لوگ کیوں نہیں ایک ہو پا رہے. اور ہمارا ایک بڑا ڈرا بیک یہ ہے کہ ہمارا اپنا کینڈیڈیٹ اگر کھڑا ہوتا ہے تو وہ دوسری کمیونٹی کو سپورٹ نہیں کر پاتی ہے. تو اس کے اوپر ہمیں جو ہے سوچنا چاہیے, اور اسی نوٹ کے اوپر میں اس پروگرام کو ختم بھی کروں گا. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک شعر کے ساتھ میں آپ سے اس لاہوری ریسٹورانٹ سے اجازت بھی چاہوں گا کہ تیز ہوا کا زور بندہ تھا گھنے درختوں پر, تیز ہوا کا زور بندہ تھا گھنے درختوں پر, میری دعاؤں سے چڑیوں کے گھونسلے نہ بچے. ہم اپنی آخری جنگ بھی کچھ اس طرح سے ہار آئے کہ گھروں کو لوٹ سکیں اتنے حوصلے نہ بچے. تو اسی پیغام کے ساتھ ہی مجھے اور نوید بھائی کو جو کیمرے کے پیچھے کھڑے ہوئے مستقل ہمارے اس پروگرام کو ریکارڈ کر رہے ہیں لاہوری اسٹوڈیو سے اجازت چاہیے. انشاءاللہ پھر اگلے ویک دوبارہ ملاقات ہوگی. خدا حافظ. خبردار, کینیڈا میں پہلی بار اب آفتاب اقبال اور ان کی پوری ٹیم کرے گی پرفارم ویسٹرن کینیڈا میں, اور دنیا دیکھے گی ایکسپریس نیوز پر. فار بکنگز اینڈ اسپانسرشپ ایڈمنٹن, ساسکیٹون, کیلگری اینڈ وینکوور. Call Hazar Hanjra at 403-630-5925 or call Sadat Chaudhary at 403-852-4768. For Friday, September 23rd, Vancouver show tickets, call PCCA Director Bilal Tarar 778-863-6449.